सीरियस है जी कोरोना, आप भी सीरियस लीजिए। वज़ीर आज़म ने भी आज कह दिया है कि भाई सीरियस लें, आप इसे सीरियसली नहीं ले रहे। एक कन्फ्यूजन कहाँ से पैदा हुई, कोरोना वायरस कितना सीरियस है भी कि नहीं, और हुकूमत पाकिस्तान ने इसके हवाले से ज़ाहिर बात है जिसकी क़यादत जनाब इमरान खान फरमा रहे हैं, उन्होंने क्या क्या बातें की हैं। कुछ बातें जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज की हैं अहमियत की हामिल हैं, लेकिन जब से कोरोना वायरस पाकिस्तान के अंदर इसका पहला केस आया उसके बाद ज़ाहिर बात है बीइंग द चीफ एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर ने मुतअद्दिद दफ़ा कौम से मुखातिब हुए, खिताब किया, कॉन्फिडेंस पे लेने की कोशिश की, लेकिन कुछ बड़ी दिलचस्प कॉन्ट्रडिक्शंस कह लें, तज़ादात कह लें जो कि हमने इकट्ठे किए आप ही के लिए। ज़रा पहले वो देख लीजिए और अब जो हालात हैं इस वक्त मुल्क के अंदर उस पर बात हो जाए। और ज़रा शुगर रिपोर्ट जो कि सामने आ गई, एक्शंस 7 नुकाती सामने आ गए जो कि लेने हैं, हुकूमत की जानिब से फैसला कर दिया गया है, लेकिन ज़रा पहले कोविड के हवाले से यानी कोरोना वायरस के हवाले से बात हो जाए। दिलचस्प सूरत हाल, सदाकत अली भाई साहब MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मियाँ जावेद लतीफ़ साहब MNA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। अब भाई साहब फाइनली फिर अब ये बताइए कि कौम घबरा ले सर, क्योंकि हालात जो हैं वो हमारे सामने हैं। ये डिबेट मेरे ख्याल में अब बहुत पुरानी हो गई कि मईशत की ज़्यादा अहमियत है या लॉकडाउन की ज़्यादा अहमियत है। ये मेरे ख्याल में इन लाइंस पर शायद मेरा अपनी ज़ाती राय ये है, बेशक मैं गलत हो सकता हूँ, कि ये शायद होनी नहीं चाहिए थी डिबेट इस तरह। बहरहाल अब क्यों आपको बार बार अपोजिशन कह रही है कि नहीं, ये वो कन्फ्यूजन्स हैं, ये वो तजाद है, ये वो लैक ऑफ लीडरशिप है, लैक ऑफ डिसीजन मेकिंग है जिसकी वजह से आज हम ये हालात देख रहे हैं। क्या जवाब है अबाई साहब इसका आपका? बहुत शुक्रिया मुनीब साहब, आपने जो वज़ीर आज़म के मुख्तलिफ औकात के बयानात जो सुनाए जी, अगर आप इसी तरह के बयानात WHO के भी सुन लें, अगर आप दुनिया के जितनी लीडिंग मुल्क हैं डेवलपमेंट के हिसाब से, तरक्की के हिसाब से, या अवेयरनेस आगाही के हिसाब से, या हेल्थ सिस्टम्स के हिसाब से, तो सब में आपको थोड़ी सी इस तरह की बदलती हुई सूरत हाल नज़र आएगी। बिकॉज ये एक नया फिनोमेना था, इसका नाम भी आपने नहीं सुना हुआ था, मैंने भी नहीं सुना हुआ था, ना हेल्थ के एक्सपर्ट्स को पता था, ना मईशत के एक्सपर्ट्स को पता था, ना सियासतदानों को पता था। ये एक इवॉल्विंग सिचुएशन थी, इर्तिकाई अमल है जो आज यहाँ तक पहुँचा। इसके बारे में बहुत सारी कन्फ्यूजन्स आप और मैं सुनते रहे, लिहाजा शुरू में हुकूमत का ये मतलब बड़ा क्लियर मौक़िफ़ था कि इसने बढ़ना है, इसने फैलना है, और एक खास वक्त के लिए हमने लॉकडाउन भी किया, जिस लॉकडाउन का मकसद था कि WHO ने कभी नहीं कहा था कि नॉर्मल सा फ्लू है सर, कि बिल्कुल आम सा फ्लू है, या ये बीमार सिर्फ लोगों को होगा या सिर्फ बुजुर्गों को होगा, ये वैसे WHO ने कभी नहीं कहा था। नहीं, इसका जो WHO का खासकर जो इस वायरस का इम्पैक्ट वेस्ट में आया, यूरोपियन कंट्रीज़ में आया, अमेरिका में आया, वो इम्पैक्ट भी अलग था। हमारे रीजन में इसका डिफरेंट इम्पैक्ट है, इसकी क्या है, इसका डेथ रेट भी कम है, इन्फेक्शन का के जो सिम्टम्स भी इसमें सिम्टम जो सिम्टोमेटिक जो पेशेंट्स हैं उनकी प्रोपोर्शन भी कम है। तो कहने की बात यह है कि ये अंदाज़ा ऐसे ही किया गया था, कुछ लोगों ने बहुत डरा दिया था कि बहुत तेज़ी से ये फैल जाएगा और जाके कहीं मई के एंड पे लाखों पेशेंट्स हो जाएंगे। उस लिहाज से इसका इफेक्ट भी कम रहा। अच्छा। आज की शाम तक बात करें तो कुछ 2000 के करीब अमवात हुई हैं पिछले 3 महीनों में। वो जो एक हाई ट्रेजेक्ट्री इसके लिए फोरकास्ट की गई थी, उसके मतलब में ये लो है। बाकी आपने कहा कि जी इस पे कोई कंफ्यूजन है, तो कंफ्यूजन उन लोगों को थी जो समझते थे कि लॉकडाउन इसका हल है। अब मेरा ख्याल है पूरी दुनिया ये समझती है कि इसका हल ये है कि आप एहतियात करें, समाजी और जिस्मानी फासला रखें, और जो उसकी ज़हनी फासला भी रखें, अब डेवलप हो गए, ज़हनी फासला भी रखें। जी, ज़हनी फासला नहीं, ज़हनी फासला इस पे मेरा ख्याल है नहीं है, इस पे पूरी दुनिया अब एक तरफ आ गई है। ज़हनी फासला था, लोग समझे शायद 2 हफ्तों के लिए बंद कर दें तो वायरस मर जाएगा, वो अब समझ आ गई है कि इसका हल यही है कि कारोबार भी खोलने हैं, मईशत भी चलानी है, लेकिन एहतियात करनी है ताकि इसके इफेक्ट्स कम से कम हो। ठीक, भाई साहब पॉइंट टेकन सर। मियाँ साहब भी रौला पाया तो सर, कोई कन्फ्यूजन नहीं, बड़ा मामला ठीक है। ये तदाद जो हमने बताए वो भाई साहब ने कहा, ये तो WHO कह लें, पूरी दुनिया कह लें, बदलते रहे हैं हालात, तो कोई एक जैसे तो नहीं रहे। आप लोग खामखा वज़ीर आज़म को कहते रहते हैं कि जी लीडरशिप नहीं है, जी कंफ्यूज्ड है, फलान है, ये है, वो है। क्यों कीड़े कर दो सर? नहीं, आप सही कह रहे हैं। इसलिए मरीब कि जो अभी आपने क्लिप सुनवाए हैं ना डॉक्टर इमरान खान साहब के, और जो उन्होंने भाषण दिया, और उससे तो लगता है कि कभी
ڈاکٹر عمران خان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ ایلوپیتھک علاج ہونا چاہیے، کبھی کہتے ہیں ہومیوپیتھک علاج ہونا چاہیے، اور کبھی حکیم عمران خان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ حکمت سے آری کوئی تدبیر ایسی ہم لے کے آئیں گے جس سے جڑی بوٹیوں سے اس کا علاج ممکن ہو سکے گا۔ آپ نے خود WHO کا ذکر کر دیا، جو میرے بھائی جو ہیں جو ذکر فرما رہے تھے اس کا بھی میں یہ کہوں گا کہ بدقسمتی ہے کہ انہوں نے پہلے دن سے جس طرح پاکستان کی معیشت کا اعداد و شمار غلط بتائے، اس طرح آپ نے ٹیسٹنگ کے، اسی طرح آپ نے پیشنٹ کے، اسی طرح آپ جو اموات ہو رہی ہیں ان کے حوالے سے بھی اعداد و شمار غلط قوم کو بتائے جا رہے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اور بار بار یہ بات ہم کرتے آ رہے ہیں کہ جب لاک ڈاؤن کا آج ہم سے پوچھا جاتا ہے اچھا پھر ہم کیا کریں؟ بھائی جب پوری قوم آپ کو کہہ رہی تھی، پوری دنیا اس بات پہ کہہ رہی تھی، بضد تھی کہ بھائی لاک ڈاؤن سے ہی اور حفاظتی تدابیر اختیار کرنے سے ہی آپ اس مرض سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، یا کم سے کم نقصان کروا کے آپ زیادہ اموات سے لوگوں کو بچا سکتے ہیں۔ پر وہ کہہ رہے ہیں نا سر کہ نہیں ہوئی، اللہ معاف کرے، اتنی اموات اور ٹریجیکٹری وہ نہیں ہے، اور انہوں نے کہا جب لاک ڈاؤن ہوا وزیر اعظم بھی کہتی ہیں غریب آدمی کا بیڑا غرق ہو گیا، یہ اشرافیہ نے کروایا، آپ جیسے امیر لوگوں نے سر لاک ڈاؤن۔ اچھا یار منیب صاحب، میں آپ کی خدمت میں یہ تو ضرور کلیئر آج کرنا چاہتا ہوں کہ اشرافیہ کا جہاں تک تعلق ہے وہ تو شاید سندھ میں تو وزیر اعلیٰ جو مراد علی شاہ ہیں وہ ان کی طرف اشارہ ہو، اس کی طرف اشرافیہ کا، مگر باقی 3 صوبوں میں یا وفاق میں آپ جیسے یا میرے جیسے اشرافیہ نہیں ہوتے، وہ ان کا اشارہ کسی اور طرف سا، اس لیے کہ 3 صوبوں میں اور وفاق میں ان کی حکومت تھی، یہ فیصلہ کرتے تھے کہ لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے، اور شام کو 4 صوبے جو ہیں وہ سخت لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیتے تھے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف یہ فرما رہے ہوتے تھے کہ مارکیٹیں کھولی جانی چاہیے، دوسری طرف مارکیٹیں سیل ہو رہی تھیں۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ کنفیوز پالیسی کی وجہ سے، اور آج بھی کنفیوز ہیں، آج بھی یہ فرما رہے ہیں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی بڑا نقصان ہوگا۔ بھائی صاحب مجھے صرف یہ بتاؤ کہ آپ بار بار قوم کو یہ بھاشن دیتے ہو، کہتے ہو کہ اگر لاک ڈاؤن رہتا تو لوگ بھوک سے مر جاتے، اور میں نے لاک ڈاؤن اس لیے ختم کیا کہ لوگ بھوک سے نہ مریں، اس کا مطلب ہے اس وبا سے مر جائیں۔ حکومت وقت کوئی بھی ہو، حکمران جو ہوتا ہے اس کا مقصد یا اس کا ذمہ داری صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ نے لوگوں کو بھوک سے نہیں مرنے دینا، بھائی وبا سے بھی کوئی حکمت عملی بنانے کی ذمہ داری آپ ہی کی ہے، اور آج تک آپ یہ آج تو آپ یہ دیکھیں منیب صاحب کہ آپ کی اعلیٰ عدلیہ کیا کہہ رہی ہے۔ آپ کی اعلیٰ عدلیہ نے یہاں تک کہہ دیا کہ بھائی پریس کانفرنس سے یا آپ کی بیان بازی سے یہ وائرس جو ہے یہ ختم نہیں ہوگا۔ آپ وہی سٹائل اپنا رہے ہیں کہ جب آپ اپوزیشن ایک سیکنڈ کے لیے جب آپ اپوزیشن میں تھے اس وقت بھی آپ غلط اعداد و شمار الزامات لگا کے آپ حکومت تک تو پہنچ گئے، اب بھی آپ 50-60 لوگوں کی آپ نے ایک فوج تیار کی ہوئی ہے جس کو آپ اتنے ویلے پرائم منسٹر ہیں کہ شام کو بیٹھ کے ان کو بھاشن دیتے ہیں، اور سارا دن میڈیا خود مانیٹر کرتے ہیں بقول ان کے کہ بھائی شام کو جا کے آپ نے یہ الزامات لگانے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ میڈیا پہ ساری حکومت چلا رہے ہیں اور باقی خدا پہ آپ نے چھوڑ دیا۔ ایک بات تو کم از کم یہ بات دیکھیے، اس میں یہ تو پرائم منسٹر اگر کہیں اور تو ان کی بات یہ شاید غلط نہیں ہے کہ ہمارے ملک کی معیشت کے اندر اتنا دمخم نہیں ہے کہ حکومت پیسے بانٹتی رہے، لوگوں کو ہینڈ آؤٹس دیتی رہے، فائنینشیل ہینڈ آؤٹ، ریاست کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے، اس ملک کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، وہ یہ نہیں کر سکتی۔ یہ پرائم منسٹر کا آرگومنٹ شروع دن سے رہا ہے، ایک چیز میں یکسوئی رہی ہے، وہ ہمیشہ سے اس کی بات کرتے رہے ہیں۔ بہرحال باقی باتیں ڈیبیٹیبل ہیں، آپ نے بھی ان کی طرف اشارہ کیا ہے، لیکن ایک بہت اہم معاملہ ہے، میں عباسی صاحب کی اور آپ کی توجہ اس پہ دلانا چاہوں گا۔ شوگر رپورٹ ڈیٹیل میں رپورٹ آ گئی جی، تقریباً 347 صفحوں کے اوپر محیط ہے، دلچسپ رپورٹ ہے۔ شروع کہاں سے ہوا تھا کہ یہ کب سے یہ اس حکومت کے دور میں، اس دور میں کیا ہوا؟ پرائم منسٹر نے اس کا ایمبٹ بہت بڑا کر دیا، پچھلی حکومتوں پر بھی لے گئے، فائن، فیئر انف، زبردست، لیکن کچھ سوال ہیں بنیادی جو ہم نے اس حوالے سے کرنے ہیں، میاں صاحب سے بھی پوچھیں گے اور صداقت علی بھائی صاحب سے بھی، ایک بریک کے بعد۔